बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बुलाया और कहा, बेटी फ़ातिमा, इस मदीना में एक लकड़हारे की बीवी रहती है जो ऐसा नेक अमल करती है जो अल्लाह ताला को बहुत ही ज़्यादा पसंद है, जिसकी वजह से वो तुम्हारे घोड़े की लगाम पकड़कर जन्नत में दाखिल होगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने यह सुनकर कहा, बाबा जान, लकड़हारे की बीवी ऐसा कौन सा अमल करती है कि वह मेरे घोड़े की लगाम पकड़कर जन्नत में जाएगी? अब्बा जान, बराए करम मुझे आप उस लकड़हारे की बीवी का पता बताएं ताकि मैं जाकर देख सकूं कि वो कौन सा ऐसा अमल करती है जिसकी वजह से वो मेरे घोड़े की लगाम पकड़कर जन्नत में जाएगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा, आज तुम घर वापस चली जाओ, कुछ देर बाद मैं तुम्हें इस लकड़हारे की बीवी का पता बताऊंगा। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा घर वापस आ गईं। कुछ दिनों बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बीमार हो गईं। एक तो वो बीमार थीं और दूसरी तरफ लगातार 3 दिनों से उनके घर में कोई खाना नहीं पका था। खाना ना मिलने की वजह से वह बहुत निढाल हो गई थीं और बीमारी की वजह से हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत कमज़ोर हो गई थीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास इतने पैसे नहीं थे कि वो खाना खरीद सकें। 3 दिन गुजर जाने के बाद हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक कपड़ा दिया और कहा, ऐ मेरे प्यारे शौहर, आपको शायद ये याद होगा कि हमारे निकाह के वक्त मेरे वालिद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुपट्टा मुझे तोहफे के तौर पर दिया था। ये बहुत बरकत वाला दुपट्टा है। मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं इसे बेचूं, लेकिन क्योंकि हमारे घर में 3 दिन से खाना नहीं बना है, इसलिए मैं आपको ये बरकत वाला कपड़ा दे रही हूँ। आप उसे बाज़ार में बेचकर उस बाज़ार से कुछ खाना खरीद लाओ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस कपड़े को बेचने के लिए बाज़ार की तरफ रवाना हुए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बाज़ार पहुँचे और कई ख़रीदारों को ये कपड़ा दिखाया, लेकिन कपड़ा बहुत पुराना होने की वजह से कोई भी उसे ख़रीद नहीं रहा था। इसी वजह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत परेशान नज़र आ रहे थे। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ रब्बे करीम, ये कपड़ा बहुत पुराना है और इसे ख़रीदने के लिए कोई ख़रीदार नहीं मिल रहा। आज 3 दिन हो गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हसन और हुसैन बिना कुछ खाए के हैं। ऐ रब, अगर आज मैं ये कपड़ा बेचकर उसके बदले खाना नहीं ला सका तो वो आज भी भूखे रह जाएंगे। आप इस कपड़े को ख़रीदने के लिए कोई ख़रीदार भेजें। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की दुआ के बाद एक ख़रीदार आया और उसने पूछा, क्या तुम ये कपड़ा बेचना चाहते हो? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जवाब दिया, जी हाँ, मैं यहाँ कपड़ा बेचने के लिए ही बाज़ार आया हूँ। फिर ख़रीदार ने पूछा, तुम इसे कितने में बेचोगे? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जानते थे कि यह कपड़ा बहुत पुराना है और उसकी कीमत कम होगी, इसलिए उन्होंने कोई कीमत नहीं मांगी और कहा, जनाब, आप जो मर्ज़ी कीमत दे दें, मैं ख़ुद इसकी कोई कीमत नहीं मांग रहा हूँ। फिर ख़रीदार ने कहा, मैं इस कपड़े को 6 दिरहम में ख़रीदना चाहता हूँ, क्या आप इसे बेचने के लिए राज़ी हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुशी से राज़ी हो गए। जनाब, आप 6 दिरहम में इस कपड़े को ख़रीद सकते हैं। चुनांचा उसके बाद ख़रीदार ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को 6 दिरहम दे दिए और हज़रत अली ने उसे वो कपड़ा पकड़ा दिया। उधर अल्लाह रब्बुल आलमीन के कुछ फ़रिश्ते दूसरे फ़रिश्तों से कह रहे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बहुत ज़्यादा सदका देने वाले हैं, हर हालत में चाहे खुश हों या परेशान सदका करते ही रहते हैं। यह सुनकर दूसरे फ़रिश्ते ने कहा, यह बात सही है कि अल्लाह के नबी के सहाबा सदका करते हैं, लेकिन वो हर हाल में सदका नहीं करते। तब सदका करते हैं जब उनके पास कुछ होता है, और अगर उन्हें खुद उस चीज़ की ज़रूरत हो तो वह उसे सदका नहीं करते। फ़रिश्तों की इस बहस को हल करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, ऐ मेरे फ़रिश्तों, आपस में बहस ना करो। इसके लिए हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास जाओ। उसने 6 दिरहम में एक कपड़ा बेचा है और इन 6 दिरहम की उसे बहुत ज़रूरत भी है। तुम अली से जाकर वही 6 दिरहम मांगो और देखो कि क्या वो तुम्हें देता है या नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के बाद एक फ़रिश्ता फ़कीर के भेस में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास पहुँचा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दिरहम से खाना ख़रीदने जा रहे थे कि वहाँ फ़कीर उनके पास आया और कहने लगा, आए अल्लाह के बंदे, मैं कई दिनों से भूखा हूँ। लंबे अरसे से भूखा रहने की वजह से मेरे जिस्म में चलने की ताकत नहीं बची। मैं अल्लाह के वास्ते से तुमसे मदद की गुजारिश करता हूँ।
اگر تمہارے پاس کچھ پیسہ ہو تو مجھے دے دو تاکہ میں اس سے کھانا خرید کر اپنی بھوک مٹا سکوں۔ فقیر کی اس دعا کو سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا، یا اللہ، آج 3 دن سے میری بیوی اور بچے بھوکے ہیں۔ 3 دن بعد میری بیوی فاطمہ نے مجھے ایک کپڑا دیا تاکہ اسے بیچ کر میں ان کے لیے کھانا خرید لاؤں، لیکن اب اللہ کا ایک بے بس بندہ مجھ سے بھیک مانگ رہا ہے۔ اب میں کیا کروں؟ کیا میں اپنی بیوی اور بچوں کے لیے کھانا خریدوں یا اس فقیر کو دوں؟ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا، اللہ میرا سب سے اچھا رازق اور حافظ ہے، میں اس فقیر کو وہ 6 درہم صدقہ دے دیتا ہوں اور اللہ رب العزت میرے لیے بہتر انتظام کر دیں گے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ 6 درہم فقیر کو دے دیے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت فکر مند اور پریشان دل کے ساتھ آگے بڑھنے لگے۔ اتنے میں ایک شخص ان کے سامنے آیا جو ایک لال گھوڑا لے کر آیا تھا۔ اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، اے شیر خدا علی، کیا آپ مجھ سے یہ لال گھوڑا ادھار خریدنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں یہ گھوڑا آپ سے کیسے خریدوں گا؟ آپ اسے لے کر بیوپار کریں۔ اور جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ کیونکہ وہ مجھے ادھار میں یہ گھوڑا بیچ رہا ہے تو اسے لینے میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، آپ اس گھوڑے کی قیمت کتنی مانگ رہے ہیں؟ اس شخص نے کہا، میں یہ گھوڑا آپ کو 100 درہم میں دے دوں گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ گھوڑا 100 درہم میں خرید لیا۔ پھر وہاں سے وہ اس گھوڑے کو بیچنے کے لیے بازار میں لے گئے۔ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار پہنچے تو ایک شخص ان کے پاس آیا اور ان سے پوچھا، اے شیر خدا علی، کیا آپ یہ گھوڑا بیچنا چاہتے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جی ہاں، میں یہ گھوڑا بیچنا چاہتا ہوں۔ اس شخص نے پوچھا، آپ اسے کتنے درہم میں بیچیں گے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بنا قیمت لگائے کہا، آپ اسے کتنے درہم میں خرید سکتے ہیں؟ اس شخص نے کہا، میں اسے 160 درہم میں خریدنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا، میں نے یہ گھوڑا 100 درہم میں خریدا ہے اور وہ مجھے 160 درہم دے رہا ہے، تو اسے مجھے 60 درہم کا منافع ہوگا۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، بھائی، میں یہ گھوڑا تمہیں 160 درہم کے بدلے دوں گا۔ اس شخص نے 160 درہم دے کر وہ گھوڑا خرید لیا اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 60 درہم بچ گئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 درہم اللہ کی راہ میں صدقہ کیے تھے۔ اللہ رب العزت نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے صدقے 10 گنا بڑھا کر 60 درہم واپس کر دیے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان 60 درہم سے بہت سارا کھانا خرید کر گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ جب بہت سارا کھانا لے کر گھر پہنچے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا، اے علی، میں نے تمہیں جو کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا اس کی قیمت سے تو اتنا سارا کھانا خریدنا ممکن نہیں ہے، پھر تم نے اتنا سارا کھانا خریدنے کے لیے پیسہ کہاں سے پایا؟ پہلے مجھے یہ بات بتاؤ، پھر تم گھر کے اندر آ سکتے ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، فاطمہ، تم اچھی طرح جانتی ہو کہ تمہارا شوہر علی کبھی بھی کسی غلط طریقے سے پیسہ نہیں کمائے گا۔ میں نے جو پیسہ کمایا ہے وہ پورے طور پر جائز اور حلال طریقے سے کمایا ہے، اس میں تمہیں شک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان باتوں کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ اس واقعے کے کچھ دن بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے گھر میں بلایا، پھر فرمایا، اے فاطمہ، کیا تمہیں یاد ہے کہ میں نے کچھ دن پہلے تم سے کہا تھا کہ ایک لکڑہارے کی بیوی تم سے پہلے جنت میں جائے گی؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ابا جان، مجھے بات ضرور یاد ہے، میں اس لکڑہارے کی بیوی سے ملنے کی بہت خواہش رکھتی ہوں۔ آپ مجھے اس کا پتہ بتاتے ہیں تاکہ میں جا کر دیکھ سکوں کہ وہ لکڑہارے کی بیوی کون سا ایسا عمل کرتی ہے کہ جس وجہ سے وہ مجھ سے پہلے جنت میں داخل ہو جائے گی۔ تب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، وہ لکڑہارا اور اس کی بیوی ایک سنسان جنگل میں رہتے ہیں، تم وہاں جا کر ان سے مل سکتی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لکڑہارے کی بیوی کا پتہ ملنے کے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقات کے لیے روانہ ہوگی۔ جب وہ لکڑہارے کے گھر پہنچی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازے پر کھڑے ہو کر سلام کیا اور کہا، کیا گھر میں کوئی ہے؟ میں نبی کی بیٹی حضرت فاطمہ ہوں، کیا میں اندر آ سکتی ہوں؟ اندر سے آواز آئی، میں بہت خوش قسمت ہوں کہ میرے گھر میں نبی کی بیٹی آئی ہے، آپ بتائیں کہ آپ کو میرے گھر آنے کی کیا وجہ پیش آئی؟ تب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں، بہرحال آپ مجھے اندر آنے کی اجازت دے دیں۔ لکڑہارے کی بیوی نے کہا، اے اللہ کے نبی،
اے अल्लाह के नबी की बेटी, आप तो जन्नत के सरदार हैं। आपसे मिलने की मेरी गहरी ख्वाहिश है, लेकिन फिर भी मैं आपको घर में आने की इजाज़त नहीं दे सकती, क्योंकि ये मेरे शोहर का घर है और मैं अपने शोहर की इजाज़त के बिना किसी को भी घर में आने की इजाज़त नहीं दे सकती। बहरहाल आप कल आइए, मैं अपने शोहर से आपके बारे में इजाज़त ले लूँगी। अगर वो इजाज़त देंगे तो मैं आपको अंदर आने की इजाज़त दे सकूँगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये सुनकर वापस घर लौट आईं। अगले दिन जब लकड़हारे की बीवी से मुलाकात के लिए घर से निकली तो हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने गले लगाते हुए कहा, अम्मी जान, आप कल से कहाँ थी? मैं आपको नहीं ढूंढ पा रहा हूँ। अम्मी जान, जहाँ आप जा रही है मुझे अपने साथ ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने बड़े बेटे हज़रत हसन को अपने साथ ले लिया और लकड़हारे की बीवी के घर पहुँच गई। फिर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सलाम दिया और कहा, क्या घर में कोई है? मैं नबी की बेटी फ़ातिमा हूँ और मेरे साथ मेरा बड़ा बेटा हसन है। क्या मैं अंदर आ सकती हूँ? अंदर से लकड़हारे की बीवी ने आवाज़ दी, ऐ नबी की बेटी फ़ातिमा, आपसे मिलने की मेरी बहुत ख्वाहिश है। मैंने कल अपने शोहर से आपके बारे में इजाज़त ली थी, लेकिन आप जो बड़े बेटे हसन को लाई हैं उसके बारे में मैंने अपने शोहर से इजाज़त नहीं ली। इसलिए मैं आपको तो अंदर आने की इजाज़त दे सकती हूँ, लेकिन आपके बेटे हसन को नहीं दे सकती। बहरहाल आप कल आइएगा, मैं अपने शोहर से हसन के बारे में इजाज़त लेकर रखूँगी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये सुनकर दोबारा वापस घर लौट आईं। अगले दिन जब लकड़हारे की बीवी से मिलने के लिए फिर से निकलने वाली थी तो उनके छोटे बेटे हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें गले लगाते हुए कहा, अम्मी जान, आप 2 दिन से कहाँ जा रही हैं? मैं आपको ढूंढ नहीं पा रहा हूँ। आज आप मुझे भी साथ ले चलें। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर अपने दोनों बेटों हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने साथ लेकर दोबारा लकड़हारे के घर की तरफ रवाना हो गई। बाहर से उन्होंने सलाम किया और कहा, घर में कोई है? मैं नबी की बेटी फ़ातिमा हूँ और मेरे साथ मेरे दोनों बेटे हसन और हुसैन हैं। अंदर से लकड़हारे की बीवी ने आवाज़ दी, ऐ नबी की बेटी फ़ातिमा, आपसे मिलने की मेरी ख्वाहिश है। कल मैंने आपके और आपके बड़े बेटे हसन के बारे में अपने शोहर से इजाज़त ली थी, लेकिन आपके छोटे बेटे हुसैन के बारे में मैंने कोई इजाज़त नहीं ली। आज भी आप वापस जाएं और कल आइएगा, मैं अपने शोहर से आप तीनों के बारे में इजाज़त ले लूँगी। लकड़हारे की बीवी ये बात सुनकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दोबारा घर वापस लौट आईं। अगले दिन हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फिर से लकड़हारे की बीवी के घर आईं और इस बार लकड़हारे की बीवी ने उन्हें घर में दाखिल होने की इजाज़त दे दी। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब घर में दाखिल हुई तो देखा कि लकड़हारे की बीवी बैठी हुई हैं और उसके पास एक लकड़ी, एक मोटी रस्सी और एक पानी का बर्तन रखा हुआ है। यह देखकर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछा, आप इन चीज़ों के साथ क्यों बैठी हैं? लकड़हारे की बीवी ने कहा, पूरे दिन की मेहनत के बाद जब मेरा शोहर घर आएगा तो शायद उसे वज़ू करने की ज़रूरत हो या पानी पीने की ज़रूरत हो। मैं नहीं चाहती कि वो थका हारा हो और उसे पानी के लिए कोई मेहनत करनी पड़े, इसलिए जैसे ही उसे पानी की ज़रूरत होगी मैं फ़ौरन पानी पहुंचाना चाहती हूं, इसलिए पानी लेकर बैठी हूं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फिर पूछा, ऐ बहन, तो यहाँ लकड़ी क्यों साथ रखी है और यह रस्सी की ज़रूरत क्यों है? लकड़हारे की बीवी ने कहा, अगर मेरे शोहर किसी वजह से मुझसे नाराज़ भी हो जाएं और मुझे सज़ा देने का इरादा कर भी ले तो उन्हें एक लकड़ी की ज़रूरत होगी और मुझे बांधने के लिए रस्से की भी ज़रूरत पड़ेगी। मैं नहीं चाहती कि ये चीज़ें ढूंढने में मेरे शोहर को कोई भी मुश्किल पेश आए, इसलिए मैंने ये सब चीज़ें अपने सामने रखी हैं ताकि जब वो मुझे सज़ा देने की कोशिश करें तो ये चीज़ें उनके सामने मौजूद हों। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा लकड़हारे की बीवी की इस भरपूर कुर्बानी के अंदाज से बहुत मुतासिर हुई। फिर उन्होंने इसके बारे में और कोई सवाल नहीं पूछा और वापस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लौट आईं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा से पूछा, फ़ातिमा, क्या तुम उस लकड़हारे की बीवी से मिली हो? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जवाब दिया, जी हाँ बाबा जान, मैं उससे मिली हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुमने क्या देखा? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, वह औरत अपने शोहर की बहुत ही वफ़ादार और अपने शोहर की खिदमत गुजार है। तब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा,
تمہارے لیے اس میں سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر کہا، ابا جان، میں اس سے کیا سیکھ سکتی ہوں اور وہ کس طرح میرے گھوڑے کی لگام پکڑ کر جنت میں جائیں گی؟ آپ مجھے اس بارے میں کچھ سمجھائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ سنو، کچھ دن پہلے تم نے اپنے شوہر علی کو ایک پرانا کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا۔ حضرت علی اس کپڑے کو بیچ کر تمہارے لیے بہت سارا کھانا لایا تھا، لیکن تم نے شک کیا کہ حضرت علی نے یہ سب چیزیں جائز طریقے سے کمائی ہے یا نہیں، اس لیے تم نے اپنے شوہر کو گھر میں اندر نہیں آنے دیا اور الگ الگ سوال پوچھ کر انہیں تکلیف دی، حالانکہ تو جانتی تھی کہ تمہارا شوہر حضرت علی کبھی بھی ناجائز طریقے سے کمائی نہیں کرتا۔ اے فاطمہ، جب تم نے علی کو وہ کپڑا بیچنے کے لیے دیا تھا تو حضرت علی سے لینے کے لیے کوئی خریدار نہیں تھا۔ پھر اللہ رب العزت نے اپنے فرشتے جبرائیل کو بھیجا تاکہ وہ اس کپڑے کو خریدے۔ اللہ کے فرشتے جبرائیل نے وہ کپڑا علی سے 6 درہم کے بدلے خریدا۔ پھر ایک اور فرشتہ حضرت علی کے پاس آیا اور ان 6 درہم کا اللہ کے لیے سوال کیا۔ حضرت علی نے وہ 6 درہم اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیے۔ پھر حضرت علی دل میں پریشان ہو کر گھر واپس آ رہے تھے کہ فرشتہ میکائیل نے انہیں ایک لال گھوڑا 100 درہم کے بدلے قرض پر بیچنے کے لیے دیا۔ حضرت علی وہ گھوڑا لے کر بازار میں گئے اور فرشتہ حضرت اسرائیل نے حضرت علی سے وہ گھوڑا 160 درہم کے بدلے خرید لیا۔ اللہ رب العزت نے 6 درہم کے بدلے علی کو 10 گنا بڑھا کر 60 درہم دیے، اور انہی پیسوں سے حضرت علی نے تمہارے لیے بہت سارا کھانا خریدا تھا۔ فاطمہ سنو، جس کپڑے کو حضرت علی نے بیچا تھا، اللہ رب العزت نے اس کپڑے کو جنت میں محفوظ کر دیا ہے، اور جس گھوڑے سے حضرت علی نے تجارت کی تھی وہ گھوڑا بھی اللہ رب العزت نے جنت میں محفوظ کر دیا ہے۔ کل قیامت کے دن جب تم جنت میں داخل ہوگی تو تم اس گھوڑے پر سوار ہوگی، اور وہ کپڑا گھوڑے کی لگام ہوگا، اور وہ لگام پکڑ کر لے جانے والی وہی لکڑہارے کی بیوی ہوگی۔ لگام پکڑ کر وہ تمہارے سے پہلے جنت میں داخل ہوگی اور تم اس کے بعد جنت میں داخل ہوگی۔ لکڑہارے کی بیوی کو یہ مقام اور مرتبہ صرف اور صرف اپنے شوہر کی عزت، قدر اور فرما برداری کی بدولت ملا، جس کی وجہ سے وہ تمہارے گھوڑے کی لگام پکڑ کر جنت میں جائے گی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ سوال اور اس کا جواب اس بات کو واجب کرتا ہے کہ اللہ کے راستے میں کسی بھی قربانی کو معمولی نہ سمجھا جائے، بلکہ اس کے پیچھے اللہ رب العزت کی رضا کا جذبہ ہونا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لکڑہارے کی بیوی جو اپنے شوہر کے لیے عزت اور فرمانبرداری کی مثال ہے، وہ بھی ایک سبق ہے کہ ایک بیوی کا فرض ہے کہ وہ اپنے شوہر کی خدمت اور اس کی رضا کے لیے ہمیشہ تیار رہے۔ یہ واقعہ ہمیں اپنی زندگیوں میں اللہ کی رضا کی تلاش میں صبر، قربانی اور وفاداری کی اہمیت بتلاتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم مسلمانوں کی بیوی کو شوہر کا فرما بردار بنائے اور ان کی ہر حال میں عزت خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کومنٹ باکس میں اللہ اور اس کے محبوب کا نام ضرور ٹائپ کریں۔